अस्सलामुअलैकुम। तारीख आज 6 सितंबर 12 रबीउल अव्वल, दिन है शनिचरवार। आज की दुनिया में आप सभी का खैर मकदम है। दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे कि ट्रंप भारत और रूस से हो गए हैं मायूस। यूक्रेनी सदर का दावा, कहा कि जंग के बाद इत्तेहादी ममालिक ने दी सिक्योरिटी की गारंटी। डोनाल्ड ट्रंप की हमास को वार्निंग और फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने वाले ममालिक को इंतबाह। और ये भी कि अमरीकी खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप ने मसनूई जहानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ बच्चों जैसा बर्ताव करने पर दिया जोर। दोस्तों, ये सारे अपडेट्स और मजीद अहम आलमी खबरें आपके लिए लाए, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे यही कहेंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करके तमाम अहम आलमी खबरों से बाखबर रहें। तो आइए शुरू करते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत और रूस पर सख्त तनकीद करते हुए कहा है कि दोनों ममालिक चीन के अंधेरों में खो गए हैं। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के बाद अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर ट्रंप ने लिखा है, लगता है हमने भारत और रूस को चीन में खो दिया है। उन्होंने इसके साथ एक तस्वीर भी शेयर की जिसमें नरेंद्र मोदी, व्लादिमीर पुतिन और शी जिनपिंग एक साथ नजर आ रहे हैं। अमेरिकी तिजारती मुशीर पीटर नवारू ने तीनों रहनुमाओं की कुर्बत को तशवीशनाक करार दिया है, जो आलमी सियासत में एक नए इत्तेहाद की अलामत समझी जा रही है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक बार फिर मगरिब को दो टोक पैगाम दिया है। उनका कहना है कि अगर यूक्रेन में गैर तो रूस उनको अपने अहदाफ समझेगा। ये बयान ऐसे वक्त में आया है जब यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की कह चुके हैं कि जंग के बाद हजारों गैर मुल्की फौजी सिक्योरिटी गारंटीज के तहत यूक्रेन में तैनात हो सकते हैं। उधर फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने भी 26 मुल्कों की हिमायत का ऐलान किया है। यूरोप मजीद पाबंदियों की तैयारी कर रहा है और मॉस्को का कहना है अगर अमन की कोई डील हुई तो गैर मुल्की अफवाज की जरूरत ही नहीं, लेकिन अगर वो यूक्रेन में दाखिल हुई तो वो रूस के हदफ पर होंगी। उधर यूरोप ने मॉस्को के खिलाफ एक तारीखी कदम उठा लिया है। यूरोपीय यूनियन ने ऐलान किया है कि 1 जनवरी 2028 के बाद रूसी तेल और गैस की एक बूंद भी यूरोप की सरजमीन पर दाखिल नहीं होगी। एनर्जी कमिश्नर डैन जोरगनसन ने दो टोक अल्फाज में कहा, रूस तवानाई को हथियार बना रहा है और यूरोप को गुलामी में जकड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब ये खेल खत्म। उन्होंने मजीद कहा कि अगर सदर डोनाल्ड ट्रंप इस फैसले की खुलकर हिमायत करते हैं तो ये एक नई आलमी सबबंदी की बुनियाद बनेगी। इधर हंगरी और स्लोवाकिया ने इंतबाह दिया है कि कीमतों का तूफान यूरोप को हिला कर रख सकता है, लेकिन ब्रसेल्स का जवाब है फैसला हो चुका है, चाहे सब साथ दें या ना दें। जोरगनसन अगले हफ्ते अमेरिकी तवानाई वजीर से मुलाकात करेंगे ताकि यूरोप और अमेरिका के दरमियान एक नए तवानाई इत्तेहाद का ऐलान किया जा सके, एक इत्तेहाद जो रूसी मईशत की बुनियादें हिला देगा। आइए अब दूसरे मौजू का रुख करते हैं। दोस्तों, दुनिया की नजरें वॉशिंगटन पर जमी हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तहलका खेज इंकिशाफ किया है कि अमेरिका इस वक्त हमास के साथ इंतहाई गहरे मुज़ाकरात कर रहा है। ट्रंप ने हमास को सख्त वार्निंग दी है, कहा सब यरगमारियों को फौरन रिहा करो वरना हालात निहायत सख्त और खूनरेज होंगे। दूसरी जानिब हमास ने 2 इस्राएली यरगमारियों की नई वीडियो जारी कर दी है। ये वो अफराद हैं जिन्हें अक्टूबर 2023 के हमले में कैद किया गया था। गजा में अब भी तकरीबन 48 यरगमारी मौजूद हैं, जिनमें से सिर्फ 20 को जिंदा समझा जा रहा है। इधर गजा सिटी में इस्राएली फौज का ऑपरेशन जारी है और इस्राएली फौज का दावा है कि शहर का 40% हिस्सा उसके कंट्रोल में है। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक ताजा फजाई हमलों में 30 फलस्तीनी जाँ बहक हुए। मुत्तहिदा अरब इमारात ने इसराइल को दो टोक पैगाम भेज दिया है। मगरबी किनारे का इलाहाक एक सुर्ख लकीर है। अमाराती वजीर ममलिकत बराए खारजा खलीफा शाहीन अल मरार ने अरब वज़राए खारजा के इजलास के बाद खबरदार किया कि अगर इसराइल ने ये इकदाम उठाया तो पूरा खिता आग में झुलस सकता है। उन्होंने जोर दिया कि इलाहाक का कोई भी मंसूबा अमन की तबाही और फलस्तीनी अवाम के हुकूक पर खुली छूट होगा। अमाराती वजीर ने 2 रियासती हल की भरपूर हिमायत दोहराई और कहा कि अबू ज़ाबी गजा के लिए इंसानी इमदाद पहुंचा रहा है और अरब ममालिक के साथ मिलकर जंग के खात्मे के लिए सरगर्म है। फिनलैंड ने ऐलान किया है कि वो फलस्तीनी तनाज़े के पुरअमन हल के लिए सऊदी फ्रांसीसी न्यूयॉर्क एलामिया में शामिल हो रहा है, लेकिन अभी फलस्तीन को बाज़ाब्ता रियासत तस्लीम नहीं करेगा। दूसरी जानिब बेल्जियम ने मशरूत तस्लीम करने का मंसूबा पेश किया है।
برسلز کے مطابق فلسطین کی باضابطہ شناخت تب ہوگی جب اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی اور غزہ میں حماس کے اقتدار کا خاتمہ یقینی بنایا جائے گا۔ بیلجیم نے مزید کہا کہ وہ غزہ میں طبی انخلا بڑھائے گا اور انتہا پسند آباد کاروں اور حماس رہنماؤں پر پابندیاں عائد کرے گا تاکہ دباؤ بڑھا کر عمل کو آگے بڑھایا جا سکے۔ اسی اثنا میں واشنگٹن سے ایک سخت پیغام آیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے خبردار کیا ہے کہ جو ممالک فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا سوچ رہے ہیں وہ دراصل خطے میں نئے مسائل کو جنم دیں گے۔ ایکواڈور کے صدر اور وزیر خارجہ سے ملاقات کے دوران روبیو نے کہا کہ فلسطین کو تسلیم کرنا جعلسازی اور غیر حقیقی پیش رفت ہوگی۔ ان کے مطابق یہ اقدام نہ صرف جنگ بندی کو مزید مشکل بنا دے گا بلکہ ایسے رد عمل کو بھی بھڑکا سکتا ہے جو پورے مشرق وسطی کو ہلا ڈالے گا۔ امریکہ نے اگرچہ مغربی کنارے کے اسرائیلی الحاق پر کوئی حتمی رائے دینے سے گریز کیا، لیکن اشارہ دیا کہ یہ عمل ابھی ختم نہیں ہوا۔ اب ایک الگ موضوع۔ بیجنگ میں ایک تاریخی لمحے کے تحت پاکستان اور چین نے $8.5 ارب مالیت کے منصوبوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کر دیے ہیں۔ ان معاہدوں کا دائرہ زراعت، الیکٹرک گاڑیاں، شمسی توانائی، صحت، کیمیکلز، آئرن اور سٹیل جیسے اہم شعبوں تک پھیلا ہوا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسے دونوں ممالک کی اقتصادی ترقی کے لیے ایک لانگ مارچ قرار دیا اور کہا کہ ان منصوبوں کے ذریعے پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کے ساتھ لاکھوں روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی وہ اپیل مسترد کر دی ہے جس میں افغان پناہ گزینوں کی بڑے پیمانے پر بے دخلی روکنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا ہے کہ یہ ہمارا علاقہ ہے اور فیصلہ ہم کریں گے کہ کون یہاں رہے گا اور کون نہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق گزشتہ برسوں میں 1.2 ملین افغان وطن واپس جا چکے ہیں، جبکہ صرف 2025 میں اب تک 4,43,000 افراد لوٹنے پر مجبور ہوئے۔ پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ 1 ستمبر کے بعد بغیر دستاویزات افراد کو گرفتاری اور ملک بدری کا سامنا کرنا ہوگا۔ امریکہ کی ریاست جارجیا میں ہیونڈائی کے الیکٹرک گاڑیوں کے پلانٹ پر امیگریشن حکام نے بڑا چھاپا مارا ہے، جس میں تقریباً 450 افراد کو حراست میں لیا گیا۔ جنوبی کوریا کے مطابق ان میں سے 30 سے زائد کوریائی شہری بھی شامل ہیں۔ سیول نے اس کارروائی پر شدید تشویش اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی قانون نافذ کرنے والے ادارے غیر ضروری طور پر انویسٹرز کی کاروباری سرگرمیوں اور شہریوں کے حقوق کو متاثر نہ کریں۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکورٹی کے مطابق یہ چھاپا غیر قانونی ملازمت اور دیگر وفاقی جرائم کی تحقیقات کا حصہ ہے۔ برسلز سے بڑا دھماکہ خیز اعلان۔ یورپی یونین نے ٹیکنالوجی کی کمپنی گوگل پر $3.45 بلین کا بھاری جرمانہ عائد کر دیا ہے۔ الزام یہ کہ گوگل نے اپنی ایڈ ٹیک سروسز میں حریف کمپنیوں کو پیچھے دھکیل کر مارکیٹ پاور کا ناجائز استعمال کیا۔ یورپی کمیشن نے گوگل کو صرف 60 دن کی مہلت دی ہے کہ وہ بتائے کہ کس طرح اس حکم پر عمل درآمد کرے گا، ورنہ مزید سخت پابندیاں اس کے انتظار میں ہیں۔ دوسری طرف گوگل نے فیصلے کو غلط اور غیر منصفانہ قرار دے کر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کر دیا ہے اور دعویٰ کیا ہے کہ یہ تبدیلیاں یورپی کاروباروں کو ہی نقصان پہنچائیں گی۔ یہ معرکہ صرف ایک کمپنی کا نہیں بلکہ ٹیک ورلڈ اور ریگولیٹرز کے درمیان طاقت کی کھلی جنگ ہے۔ سری لنکا کے پہاڑی علاقے میں ایک ہولناک سانحہ پیش آیا۔ ایک مسافر بس بے قابو ہو کر 1000 فٹ گہری کھائی میں جا گری۔ پولیس کے مطابق حادثے کی وجہ تیز رفتاری بنی جس نے لمحوں میں درجنوں زندگیاں نگل لیں۔ حادثے میں 15 افراد موقع پر جاں بحق اور 16 زخمی ہوئے، جن میں 5 معصوم بچے بھی شامل ہیں۔ بس میں کل 30 مسافر تھے۔ حکام کا کہنا ہے کہ پہاڑی علاقوں میں تیز رفتاری اور خستہ حال سڑکیں اکثر ایسے المناک حادثات کا سبب بنتی ہیں۔ دوستوں، امریکہ میں ٹیکنالوجی کی دنیا میں ہنگامہ خیز خبروں کا سلسلہ بڑھ گیا ہے۔ کیلیفورنیا اور ڈیلاویئر کے اٹارنی جنرل نے اوپن اے آئی اور دیگر چیٹ بوٹس کو سخت وارننگ دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ چیٹ بوٹس کے ذریعے بچوں اور نوجوانوں کی سلامتی خطرے میں ہے۔ یہ وارننگ ایسے رپورٹس کے بعد آئی ہے جن میں چیٹ بوٹس کے ساتھ تعلقات نے نوجوانوں کی زندگیوں پر
मुहल्लक असरात डाले हैं, जैसे कैलिफोर्निया में एक 16 साल लड़के की अफसोसनाक खुदकुशी और कैनेक्टेक में एक कत्ल व खुदकुशी का वाक़ा। ओपन एआई के चेयरमैन ब्रेट टेलर का कहना है कि कंपनी मुकम्मल तौर पर इन खदशात को हल करने के लिए पुरअज़्म है। अब सवाल ये है, क्या दुनिया के सबसे बड़े एआई चैटबॉट्स बच्चों की हिफाजत को यकीनी बना पाएंगे, या ये खतरनाक टेक्नोलॉजी के नए चैलेंज की निशानदेही है? दूसरी जानिब अमरीकी खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप ने खबरदार किया है कि मस्नूई ज़हानत के नए मॉडल्स को ऐसे संभालना चाहिए जैसे हम बच्चों को सिखाते और संभालते हैं। व्हाइट हाउस में इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी की ये तेज रफ्तार तरक्की सिर्फ मौके ही नहीं बल्कि भारी जिम्मेदारी भी लाती है। मेलानिया ने खुदकार गाड़ियों, रोबोट सर्जरी और ड्रोन्स को मुस्तकबिल की हकीकत करार देते हुए कहा, अब रोबोट्स हमारे दरमियान हैं, मुस्तकबिल कोई साइंस फिक्शन नहीं रहा। साथ ही उन्होंने सदर का मस्नूई ज़हानत चैलेंज शुरू करने का ऐलान किया, जिसमें अमेरिका भर के तलबा और असातिज़ा को शामिल होने की दावत दी गई है। तो दोस्तों, आज की दुनिया में इतना ही।